बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तान में पिछले 4 महीने में इतना कुछ किया गया है जिसके पीछे कोई ख़ास मकसद था। वो मकसद कुछ पाकिस्तान के ताकतवर हलकों का था और कुछ मकसद जो इंटरनेशनल हलके हैं उनके हवाले से था। अब आप कहेंगे ये बात किस तरह से दुरुस्त है। मैं आपको इस हवाले से सिर्फ पाकिस्तान के अंदर एक शख्सियत की एक बात बताना चाहता हूं। आप जानते हैं कि पाकिस्तान का कल एक बड़ा मुआहदा हुआ। उस मुआहदे के तहत पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा पैसे मिलने हैं, हत्ता कि हमारी स्टॉक एक्सचेंज उसके बावजूद भी पॉजिटिव नहीं हो सकी। डॉक्टर अशफाक हसन का नाम आपने सुना होगा, इकोनॉमिस्ट हैं, बड़े माहिर मुआशियात हैं। वो कहते हैं कि पिछले 4.5 महीने में जानबूझकर पाकिस्तान में हालात को ख़राब किया गया और एक ऐसी सिचुएशन क्रिएट की गई है कि अगले 10 साल भी पाकिस्तान अपने कदमों के ऊपर खड़ा ना हो सके और मजबूरन ऐसे ही बेल आउट पैकेजेस लेता रहे और हमारी पॉलिसी मेकिंग जो है वो पाकिस्तान के हाथ से निकल के अब किसी और के हाथ में चली गई है। लेकिन एक पूरी की पूरी वो शतरंज की चालें चलने के लिए शतरंज की जो बिसात बिछाई गई थी वो पूरे पाकिस्तान को पता है। अगर नहीं पता तो पाकिस्तान के मीडिया को नहीं पता, अगर नहीं पता तो पाकिस्तान के अशराफिया को नहीं पता, अगर नहीं पता तो पाकिस्तान के अंदर चंद ताकतवर हलके हैं उनको नहीं पता। बाकी पूरी कौम इस बात से आगाह भी है और वो वाकफियत भी रखती है। अब मैं आपके सामने एक ऐसी खबर देने वाला हूं आपको कि इमरान खान के जो सबसे बड़े मुखालिफिन हैं वो भी इसके हवाले से मानते रहे। मैं आपको सिर्फ एक नाम बताना चाहता हूं और वो नाम कौन सा है? वो नाम है हामिद मीर का। कम से कम हामिद मीर तो प्रो इमरान खान जर्नलिज्म नहीं करते। उन्होंने इस बात की खुद गवाही दी थी कि जब इमरान खान गवर्नमेंट के अंदर थे तो उनके ऊपर एक खास मुल्क को तस्लीम करने के हवाले से दबाव था और उन्होंने उसको मानने से इनकार कर दिया था। आप जानते हैं कि वो मुल्क वही है जिसके भी हाल ही में यूएई के साथ ताल्लुकात कायम हुए। सऊदी अरब ने उनको अपनी फ़ज़ा में से जहाज़ गुजरने की इजाज़त दी है। बहरीन के साथ उनके ताल्लुकात कायम हुए हैं और जो साबिक अमरीकी सदर थे वो दुनिया जहान के अंदर कहते रहते मुसलमानों को कि आप ये मुल्क तस्लीम कर लें और उसके बदले में हम आपको इतने पैसे देंगे, इतनी आपको सहूलतें मिलेंगी, ये होगा और वो होगा। अब इमरान खान ने टीवी के ऊपर कह दिया कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कह चुके हैं कि हम एक खास मसले के ऊपर स्टैंड ले चुके हैं और हम उनको तस्लीम नहीं कर सकते। लेकिन इमरान खान के बाद खबरें ये आई कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो इमरान खान के दौर में नहीं होती रही, अब इस गवर्नमेंट के आते हुए होना शुरू हो जाएंगी, जिसमें एक उस मुल्क के तस्लीम करने के हवाले से बहुत सारे खदशात का इजहार किया जाता रहा, जो जारी बात है गवर्नमेंट को जवाब देना चाहिए। उससे हटके आप जानते हैं कि हाल ही में जो अफगानिस्तान के वुज़रा हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उनके डिफेंस मिनिस्टर ने, उनके आर्मी चीफ ने, और उन्होंने पाकिस्तान को लेकर संगीन इल्जामात लगाए हैं जिसमें कहा यह गया है कि जनाब आपने अपनी फ़ज़ा दी है और ये ड्रोन्स को ऑपरेट करने के हवाले से। हालांकि पाकिस्तान ने पहले भी कहा जी सरजमीन इस्तेमाल होने का सवाल पैदा नहीं होता। उसके बाद पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने उनकी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद भी उनके इस दावे की तरदीद की है। लेकिन अब जो खबर है वो लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड शोएब अमजद साहब, ये पाकिस्तान की फौज के रिटायर्ड जनरल हैं, लेफ्टिनेंट जनरल हैं और उनसे हट के कुछ और जो लोग हैं उनकी बातें भी है, जिसमें हारून रशीद साहब सीनियर सहाफ़ी हैं। आप जानते हैं कि हाल ही में पाकिस्तान के जो आला हुकाम हैं इंक्लूडिंग आर्मी चीफ और शहबाज शरीफ ये कतर गए हुए थे और कतर के अंदर फुटबॉल हो रहा है और फुटबॉल के हवाले से कुछ एग्रीमेंट्स हुए जिसके अंदर ये कहा गया कि सिक्योरिटी पाकिस्तान की फौज देगी। फिर LNG के हवाले से जो कि कतर का एक बड़ा नाम है, तो इस किस्म के कुछ एग्रीमेंट साइन किए गए हैं। लेकिन अब खबर ये नहीं है, खबर ये है कि इस दौरान कुछ चीजें ऐसी की गई हैं कि शहबाज शरीफ ने कुछ खुफिया मुलाकातें की हैं। वहां पे मुलाकातों से मुतालिक जिस वो मखसूस मुल्क की मैं बात कर रहा हूं, उस दिन ही एक जहाज के मुतालिक आदिल राजा साहब ने खबर ब्रेक की थी कि एक मखसूस जहाज वहां से आया है और उस जहाज को लेने के बाद अब ये नहीं मालूम कि वो जहाज का उनका दावा सच्चा था या नहीं सच्चा था, लेकिन अब अमजद शोएब साहब के मुताबिक एक मखसूस जहाज उस मखसूस मुल्क का दोहा के अंदर 9 घंटे मौजूद रहा और लेफ्टिनेंट जनरल अमजद शोएब साहब और बाकी जो जिस तरह मैंने हारून रशीद साहब का नाम लिया है उनका दावा यह है कि उस जहाज के अंदर कुछ घंटे तक मुलाकातें होती रही हैं और शहबाज शरीफ के ऊपर इल्जामात लगाए हैं। मेरा ख्याल है गवर्नमेंट को इसके ऊपर वाज़ेह बयान देना चाहिए, क्लैरिफिकेशन आनी चाहिए। उसकी वजह क्या? उनके ख्याल में उस जहाज में से शख्सियात बाहर नहीं उतरी, जो कुछ हुआ उस जहाज के अंदर मामलात तय हुए हैं, बातचीत हुई है, निगोशिएशन। अच्छा, ऐसा नहीं है कि आप ये कहें कि उनके और पाकिस्तान के
حکام کی اگر ملاقات ہوئی ہے، اس کی کلیریفیکیشن تو گورنمنٹ نے کرنی ہے، میں نے صرف ان شخصیات کے کلیمز آپ کے سامنے رکھے ہیں، اور اگر ملاقات ہوئی ہے تو گورنمنٹ کو بولنا چاہیے۔ میں آپ کو تھوڑا سا ماضی کے اندر لے کے جانا چاہتا ہوں اور یہ بتانا چاہتا ہوں کہ پاسٹ میں بھی ایسی کوششیں ہو چکی ہیں اور حتیٰ کہ ملاقاتیں بھی ہو چکی ہیں۔ اچھا وہ کیسے ہوئیں؟ یہ جنرل مشرف کے دور میں ہوا۔ خورشید قصوری صاحب پاکستان کے اس وقت وزیر خارجہ تھے اور ترکی کے اندر اس مخصوص ملک کے وزراء سے ملاقاتیں ہوئی تھیں اور اس وقت بھی بھانڈا پھوٹ گیا تھا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ جو مشکلات آپ کے اوپر آئی ہوئی تھی، جو گورنمنٹ کی تبدیلی ہوئی، کیا اس مخصوص ملک کو پاکستان تسلیم کرنے جا رہا ہے؟ کیا یہ تبدیلی بھی اسی تناظر میں کی گئی؟ اور اگر تبدیلی آپ کرنے جا رہے ہیں تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ پاکستان کے لیے کیا حاصل کرنے والے ہیں؟ کیا ہمارے دوست ممالک ہمارے اوپر دباؤ ڈال رہے ہیں، جس میں یو اے ای شامل ہے، جس میں سعودی عرب شامل ہے، جس میں کیونکہ دو ہی ممالک ہے، اگر ان دو ملکوں نے تسلیم کر لیا تو مسلمانوں کے اندر کھیل ختم ہو جائے گا۔ ایک سعودی عرب ہے، سعودی عرب نے ڈیفیکٹو تسلیم کر لیا۔ میں ڈیفیکٹو کا لفظ اس سے استعمال کر رہا ہوں کہ جہازوں کو آنے کی اجازت ہے، دیگر چیزیں بہت ساری ہو رہی ہیں، تو ظاہری بات ہے وہ مذہبی مقامات کی وجہ سے شاید کھل کے نہ کرے، لیکن پاکستان کا تسلیم کیا جانا بہت ضروری ہے۔ پاکستان نے تسلیم کر لیا تو کھیل جو ہے وہ کافی حد تک ان کا کلیئر ہو جائے گا۔ لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ عمران خان اس کے اندر رکاوٹ ہوں گے، پاکستانی قوم اس کے اندر رکاوٹ ہوگی۔ یہاں پہ آ کے وہ مذہبی شخصیات جو عمران خان کے اوپر ایجنٹ ہونے کا الزام لگاتی ہیں وہ نہیں بولیں گی۔ آپ کو فضل الرحمان کی جماعت سے کوئی بولتا ہوا دکھائی نہیں دے گا، آپ کو دیگر مذہبی جماعتوں میں سے کوئی بولتا ہوا دکھائی نہیں دے گا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اقتدار بہت امپورٹنٹ چیز ہے، باقی چیزیں تو ہوتی رہیں گی۔ اب ایسے میں ایک ماحول بنایا شروع کر دیا گیا ہے کہ جناب ملکی مفادات کے خلاف بولنے اور لکھنے والوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ اور اب یہ بیان کس سے دلوایا گیا ہے؟ اب یہ بیان دلوایا گیا ہے چوری شجاعت حسین سے، اور کہا یہ گیا ہے کہ جناب دیکھیں اب ہوگا کیا کہ آپ یہ کسی رعایت کے ذمہ دار ہیں، ان کو چھوڑنا نہیں چاہیے۔ اب میں آپ کو ایک اور خبر دے دوں۔ اب جانتے ہیں کہ ملک کے اندر کیفیت کیا ہے، سیاست اس کے باوجود کی جا رہی ہے۔ آج اقوام متحدہ کے جو ریزیڈنٹ کوارڈینیٹر ہیں ان کے ساتھ بلاول پریس کانفرنس کر رہے تھے، اور بلاول کی پریس کانفرنس کے دوران بھی وہ عمران خان کو نہیں بھولے، اور عمران خان نے اگر کل 520 کروڑ جمع کر ہی لیے ہیں، ان سب کی زندگیوں کے اوپر ایک بن گیا کہ جناب یہ عمران خان نے کیسے اتنا قوم نے اعتماد کر لیا۔ اب سے تھوڑی دیر پہلے جو ہے وہ خبر یہ آئی ہے کہ بلاول نے ایک گھنٹے میں یو این رکن ممالک سے تقریباً 1 کھرب 30 ارب روپے اکٹھے کیے۔ یہ ممالک ہیں جو اگر زرداری کی حکومت ہوتی تو بھی پیسے دیتے، جیسے 2010 کے اندر دیے گئے تھے۔ تو اس کا تعلق بلاول کی شخصیت کے ساتھ نہیں ہے، اس کا تعلق بلاول کے اوپر اعتماد کی وجہ سے نہیں ہے۔ آپ بی بی سی کے تبصرے سن لیں، اکاؤنٹیبلٹی کی بات کر رہی ہے، فنڈز کے شفاف استعمال کی باتیں کی جا رہی ہیں، اور زرداری صاحب تو فرماتے ہیں جی ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ورنہ وہ سلام متاثرین کے ساتھ ہوتے۔ ہاں اگر عمران خان کی گورنمنٹ گرانی ہوتی، ہاں اگر پنجاب کے اندر وزیر اعلیٰ بنانا ہوتا تو چوری شجاعت کے گھر آپ راتوں کو بھی چکر لگاتے، ایک دن میں کئی چکر لگاتے، لیکن طبیعت کے اوپر میں کامنٹ کرنا زیادہ بہتر نہیں سمجھتا۔ تو اب بلاول کی اس خبر کو میڈیا سے پورٹرے کر رہا ہے کہ عمران نے تو 520 کروڑ جمع کیا، 1 کھرب 20 ارب جمع کر لیے بلاول نے۔ بتانا یہ ہے کہ آپ نے شہباز شریف صاحب نے اپنے اکاؤنٹ کے اندر اب تک کتنے پیسے اکٹھے کیے ہیں اور پاکستانیوں نے اب تک کتنے پیسے دیے ہیں، یہ امپورٹنٹ خبر ہے۔ باقی ساری باتیں جو ہے وہ چلتی رہیں گی۔ آرمی چیف نے سوات کا دورہ کیا اور وہاں پہ انہوں نے کہا جی کالام کے اندر بڑی تباہی ہوئی ہے، اور ایک بات ان کا 2010 کے اندر بھی سیلاب آیا تھا، انہی جگہوں کے اوپر آیا اور انہی لوگوں نے سارا کچھ کیا، لیکن غیر قانونی جو تعمیرات ہیں ان کے خلاف انہوں نے کہا کہ ایکشن ہونا چاہیے تاکہ آئندہ اس قسم کی چیزیں نہ ہوں، تاکہ لوگ جن کی وجہ سے سارا کچھ ہوا ہے ان کا ہم کوشش تو کر رہے ہیں، لیکن آخر یہ سوال تو جائز ہے ان کا، جس طرح خواجہ آصف نے بھی کہا تھا کہ آپ نے قدرت کی جو گزرگاہیں ہیں ان کے اوپر تعمیرات کی اور قدرت نے وہ گزرگاہیں خالی کروا لی ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا جی، خدا حافظ۔